कार साहब अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। आपका बहुत शुक्रिया। कमर ज़मान कारा साहब भी तशरीफ फरमा है, मियां मंजूर भट्टू साहब भी तशरीफ फरमा है और मालिक भी हमारे साथ मौजूद हैं, एडिटर द न्यूज़। ये फरमाइएगा कि काबीना के अंदर जो इस वक्त रद्दो बदल है और नई काबीना की तश्कील की बात है, क्या आपके ख्याल में पॉपुलर डिमांड पर है, ये 18वीं तरमीम के लिए तैयारी है या कोई और वजह है? आप इसको किस तरह देखते हैं? देखो, ये सारी चीजें हो सकती हैं। मेरे ख्याल में बेसिकली ये सर्वाइवल की सारी कोशिश है कि किसी तरीके से कुछ और दिन निकाल लिए जाए। बात तो ये है कि कैबिनेट के चेंजेस से ज्यादा फर्क नहीं पड़ सकता। पहली बात यह है कि कैबिनेट में किसको लाया जाए, किस मकसद से लाया जाए। आप जब वज़रा को अपॉइंट करें तो उनको क्या कहा जाए कि आपको हम किस लिए वजीर बना रहे हैं और आपने करना क्या है। अब तक जो कैबिनेट बनी है या कब कैबिनेट रही है, उसमें सवा करप्शन, सवा बेईमानी, सवा इनएफिशिएंसी के और तो कोई चीज सामने नहीं है। आप किसी एक महकमे को देख लीजिए और उनको एनालाइज करें कि क्या इम्प्रूवमेंट है। तो सारे कहते थे, बल्कि सारी कौम इसी बात की डिमांड करती थी कि डिक्टेटरशिप है, डिक्टेटरशिप में हालात खराब हैं, डेमोक्रेसी होनी चाहिए, डेमोक्रेसी में हमारे हालात तब्दील होंगे। लेकिन हैरानी की बात है कि अब वही लोग वो डिक्टेटरशिप को तरजीह दे रहे हैं और मौजूदा जो हमारी गवर्नमेंट है उसको वो ज्यादा कंडेम कर रहे हैं। आई डोंट थिंक सो कि इसमें कोई अच्छी नियत से लेकिन खर साहब, ये जुल्फ़िकार भुट्टो साहब ने भी तो काबीना की तब्दीली के लिए एक बड़ा स्टेप उठाया था ना, तो ज़ाहिर सियासी हुकूमतें सियासी फैसले तो करेंगी। बिल्कुल सही आप कहते हैं, सियासी फैसले करने से उनको कोई नहीं रोक सकता। आप ये बात मेरी आज नोट कर लें कि ये जो काबीना की तब्दीली करेंगे उससे इनकी मुश्किलात में इजाफा होगा, कमी नहीं होगी। क्योंकि हुकूमत का जो थी रेट थी या हुकूमत की जो क्रेडिबिलिटी थी वो खत्म हो चुकी है। जिनको निकालेंगे वो इनके मुखालिफ बन जाएंगे और जो नए आएंगे वो भी किसी किस्म की तब्दीली जो है नहीं ला सकेंगे, ना अपने पोर्टफोलियोज में और न मुल्क और कौम का वो इत्मीनान बहाल कर सके। बेसिकली देखें साहब, बात ये है कि अगर वाकई ये कुछ करना चाहते हैं तो उसमें बेसिकली प्राइम मिनिस्टर और प्रेसिडेंट को अपना एटीट्यूड ये करना चाहिए। क्या वो कैबिनेट से चाहते क्या है, ये किस मकसद से कैबिनेट से चाहते क्या? ये सवाल जरा कारा साहब से पूछ लेते। कारा साहब, बुनियादी इशू काबीना से मुतल्लिक हमेशा ये रहा, शुरू दिन से रहा है, जब से PMLN इसका हिस्सा बनी है। इस दिन के लगभग उन्होंने साथ छोड़ दिया, जो भी वजूहात है मैं उस मंजर में नहीं जाता, कि इस कैबिनेट के अंदर कॉम्पिटेंस डेफिसिट है। ऊपर से जो चार्ज लगता है कि बहुत सारे जो कलीदी वज़रा हैं वो या तो परफॉर्म सही तरीके से नहीं कर पाए या उनके ऊपर करप्शन के साए जो हैं चार्जेस की हद तक वो उनका पीछा करते हैं। इस इशू को हेड ऑन एड्रेस करने के बजाय आपने सबसे इस्तीफे ले लिए। अच्छा तो था क्लिनजिंग करते। अल्लाह साहब, ये बात आपके लिए इस जगह पे बैठ के करना बड़ा आसान है, खान साहब के लिए भी शायद बड़ा आसान होगा इसके ऊपर तबसरे करना। जब आप गवर्नमेंट में बैठे होते हैं तो आप अपने कोलीग से कुछ को कहना, उनको चार्ज करना, उनसे इस्तीफे लेना या उनको डी नोटिफाई करना, ये डिसग्रेसफुल एक तरीकाकार है। गवर्नमेंट ने सारे वज़रा से, मियां साहब ने बड़ी साहिब बात कह दी है कि सब वज़रा से इस्तीफे लेना एक आला तरीका है और वो किसी ने लिए नहीं, विलफुली हमने दिए हैं। और उन इस्तीफों के बाद, वरना तो कैबिनेट जो है वो डिसॉल्व भी हो सकती है, उसके बाद जिस बंदे को, जिस मेंबर को प्राइम मिनिस्टर प्रेसिडेंट समझेंगे कि उनको हमने कंटिन्यू कराना है, उनको कंटिन्यू करा लेंगे, उनको दोबारा आउट हो जाएगा। जिनको अगर वो कंटिन्यू नहीं कराते तो वो कैबिनेट से अलग हो जाएंगे। अब सवाल दो हैं। एक तो मालिक साहब ने कहा कि 18वीं तरमीम का इससे कोई ताल्लुक नहीं है। नहीं, बिल्कुल है, 100% है। 18वीं तरमीम के अंदर जो तादाद है मिनिस्टर्स की वो 11% है। सिर्फ आप उस पर ना जाइए, मैंने तो उसके साथ वजाहत की है कि जो 18वीं तरमीम के तहत हमने 17 डिपार्टमेंट डिवॉल्व करने हैं तो नेचुरली वो एक गवर्नमेंट के साइज को कट करना है। लेकिन उसके लिए आपको वो तो खुद निकल जाएंगे ना जी मिनिस्टर। उसके लिए आपको रेडिकल, उसके लिए भी उन वज़रा को आप अगर रीएडजस्ट करते हैं, फर्ज करें, तो कैबिनेट में रीशफलिंग होगी। तो उसका एक तरीका कार है, ये गवर्नमेंट अपने तौर पे फैसला करती है कि हमने क्या करना है, क्या मोडेलिटी लेनी है। इससे कोई क़यामत तो नहीं आ गई ना जी। कल जो वज़रा को अगर चाहते तो वो रिशफल कर लेते, कुछ को ड्रॉप कर देते। क़यामत नहीं आई, लेकिन ये हुआ कि जहां पर आपको उन वज़रा को जो इनकॉम्पिटेंट थे, जिनके ऊपर करप्शन के चार्जेस थे, पब्लिक प्रेशर था,
ان کو آپ نے چھاتا فراہم کر دیا ان وزراء کا جو نسبتاً بہتر کارکردگی. اٹ از انفیئر ٹو دوز ہو آر پرفارمنگ ویل. یہ تو آپ کا نقطہ نظر ہے نا. آپ تو بطور ایک میڈیا جج کے کہہ رہے ہیں کہ یہ بندے کو ہم سمجھتے ہیں غلط ہے, اس کو چارج کرو اور اس کا سر قلم کر دو یا اس کو کیبنٹ سے الگ کر دو. یہ آپ سمجھتے ہیں کہ ایسا ہونا چاہیے. بینگ ایک پولیٹیکل فورس ہم سمجھتے ہیں کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے. کاظمی صاحب کے ساتھ آپ نے کیا نہیں, جب آپ نے کرنا پڑا آپ نے کیا. کاظمی صاحب کے گزارش یہ ہے کہ کاظمی صاحب کے ایشو کے اوپر کاظمی صاحب نے بھی ریزائن کیا تھا. کاظمی صاحب کو سیک نہیں کیا گیا, اور سیک جو کاظمی صاحب ہوئے تھے وہ اپنے اس ایشو کے اوپر نہیں, ان کو بیسیکلی مس کنڈکٹ کیا, انہوں نے جو وائلیٹ کیا تھا پرائم منسٹر صاحب کے ڈائریکشن کو, اس پہ 2 وزراء سیک ہوئے تھے. وہ انٹائرلی الگ ایشو ہے. جہاں تک یہ بات ہے کہ ہم ایک پولیٹیکل آپٹکس کر رہے ہیں اور یہ شعبہ بازی کہہ رہے ہیں, سیاسی مجبوری ہے, آپ اس کو جو بھی نام دے لیں. میں ان کو یہ تو ان کا جو کہتے ہیں نا جو مزاج یار میں آئے. لیکن گزارش یہ ہے پولیٹیکل گورنمنٹس سیاسی مصلحتیں بھی کرتی ہیں, سیاسی ایشوز کو بھی لے کے چلتی ہیں, سیاسی طریقے سے چیزوں کو ہینڈل بھی کرتی ہیں. مصلحتیں حکومت چلانے کے لیے ضروری ہوتی ہیں, اس کے بغیر آئیڈیلسٹکلی باتیں کر سکتے ہیں, لیکن آپ کو گورنمنٹ چلاتے ہوئے گورننس امپروو, فنڈامنٹل سوال بٹو صاحب یہ ہے کہ گورننس امپروو ایونچولی ہوگی یا نہیں ہوگی. خار صاحب نے کہا کہ آپ کیا ایسا کمبینیشن لے آئیں گے جس سے ملک جو ہے وہ بہتر چلنے لگ جائے. دیکھیں کیا کہیں گے آپ, کیا کرنا چاہتے ہیں؟ ہاں آپ کیا کرنا چاہتے ہیں؟ میں انتہائی معذرت کے ساتھ وزراء کے ساتھ میں تو یہ سوال ہی نہیں سمجھ پایا. وزراء سے صرف ایک ہی بات کہی جاتی ہے اور ایک ہی چیز ڈیمانڈ ہوتی ہے کہ اپنے ڈپارٹمنٹس کو بہتر طریقے سے چلائیں. وزراء آپ کی کیبنٹ ہوتی ہے اس پارلیمانی نظام میں, جنہوں نے آپ کا پورا گورنمنٹ کا نظام چلانا ہے. یہی قوم چاہے گی, یہی کا آئین چاہے گا, یہی گورنمنٹ چاہے گی, اور ہم کیا چاہیں گے؟ تو یہ موجودہ وزراء آپ کی بات نہیں سن رہے تھے؟ دیکھیں جو سن رہے تھے, اب اس میں ری شفل ہونا ہے. اچھا آپ کا بھی مطالبہ تھا نا, ساری قوم کہہ رہی تھی جی اتنی بڑی کیبنٹ, اتنی بڑی کیبنٹ, اتنی بڑی. ہم تو کہہ رہے تھے راجہ پرویز اشرف کو چینج کر دیں. ہم مطالبہ سن لیں. ہم تو کہہ رہے تھے راجہ پرویز اشرف کو چینج کر دیں. میں طلعت حسین کی بات نہیں کر رہا. ایک پورے قوم کے اندر میڈیا نے پوری ایک ہائپ کریٹ کی تھی, اپنے پورا سارے میڈیا نے مل کے, کہ جی اتنی بڑی کابینہ ہے, اس کا اتنا بڑا سائز ہے, قوم کے اوپر اتنا بڑا خزانے کے اوپر بوجھ ہے, ہمارے پاس پہلے قرضے ہیں, فلاں ہے. تو آج اگر ہم نے وہ مطالبہ پورا کیا ہے اور کٹ سائز کر رہے ہیں اور بہتر لوگوں کو اگر اسائنمنٹ دیتے ہیں, تو لیٹ دا تھنک ورک. اس میں کیا ایسا کام ہے جو پریشانی کا ہو گیا؟ I'm sorry میں آپ کا میرا اس میں دیکھیں کہ کابینہ کیوں ریشفل کی جا رہی ہے, کیوں ریزائن لیے گئے ہیں, کیوں محکمے چینج ہوں گے, کیوں کچھ لوگوں کو ڈراپ کریں گے. تو اس کے بارے میں لیڈرشپ جانتی ہے بہتر کہ ان کے نزدیک کیا صورتحال ہے. ہم جو بیٹھے ہیں ان کے ساتھ مل کے کام کرنے والے کیبنٹ میں, میرا اپنا اندازہ جو ہے وہ یہ ہے اس بارے میں کہ ایک تو اس کی صورت جو ہے وہ سیدھی ہے کہ جو محکمے چلے گئے صوبوں کو, وہ محکمے جو ہے وہ خالی ہو گئے اور ان کے وزراء جو ہیں وہ فارغ ہو گئے. وہ بیچارے وداؤٹ پورٹ فولیو جو ہے وہ وزیر بیٹھے اس وقت تک. اس کا بندوبست کرنا ہے, اس کی ایڈجسٹمنٹ کرنی ہے. دوسری بات جو ہے وہ یہ ہے کہ کچھ وزراء کے جیسے لوگوں کی ڈیمانڈ ہے, یہ جیسے پریس کی ڈیمانڈ ہے, میڈیا کی ڈیمانڈ ہے کہ ان کے پورٹ فولیوز بھی چینج کرنے ہوں گے. میرے اپنے خیال کے مطابق یقیناً یہ چیز پارٹی کی جو ہیڈز ہیں ان کی نظر میں ہے یہ بات. تو راجہ پرویز اشرف کو پاور سے نکال کے آپ فورن منسٹری دے دیں گے, کیا کریں گے, وہ کدھر چھپائیں گے؟ دیکھیں میں آپ کو عرض کرتا ہوں کہ میں ویسے ایک ایگزامپل دے رہا ہوں, مہربان ملک صاحب کا بھی نام لے میرا وقت تو ویسے ہی چھپ جائیں گے, بجلی نہیں ہوگی تو نظر ہی نہیں آئیں گے. میرا اپنا خیال یہ ہے کہ اگر ہم نام لے کے بات نہ کریں تو زیادہ مناسب ہوگا کہ ریزائن کر چکے ہیں لوگ. آپ کے لیے بڑا آسان ہے. جا جس طرح میں اگر کسی چینل کا میں اگر کسی چینل کا یہاں بیٹھ کے ذکر کروں گا تو آپ کہیں گے کہ ہمارے چینل کے اوپر دوسرے چینلز کا ذکر نہ. ہاں لیکن چینل جو ہے نا وہ حکومت تو نہیں چلا رہے نا, آپ تو ایونچولی یو آر ریسپانسبل ٹو دا ٹیکس پیئر, اور آپ نے ملک گورن کرنا ہے. ہم تو اس کے لیے حاضر. یا تو آپ ان کولیگز کی عزت رکھ لیں, ان کے نام کو بٹن لگنے دیں جو who are known to be and proven to be incompetent. ظاہر ہے کچھ نہ کچھ تو ہوں گے.